बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामुअलैकुम। वर्गो बुर्ज सुमला वर्गोस सितंबर का महीना आप लोगों के लिए बिल्कुल एक मुख्तलिफ महीना रहेगा। बल्कि अगर हम ये कहें कि सितंबर का महीना आपकी ज़िंदगी का एक नया चैप्टर शुरू कर देगा तो यह गलत नहीं होगा। तो ये महीना आप लोगों के लिए बड़ा ख़ास रहेगा। सितंबर में सिर्फ हालात नहीं बदल रहे बल्कि आप खुद भी बदल रहे हैं। आपके अंदर ये एहसास पैदा हो सकता है कि अब आप पहले जैसे इंसान नहीं रहे, क्योंकि कुछ पुराने ताल्लुकात, पुरानी आदतें, पुराने स्ट्रेस, पुराने जो खौफ हैं, जो पुराने आपके जहन पर बोझ हैं, वो आप लोगों के लिए काफ़ी हद तक बदलते हुए आपको महसूस होंगे। पुराने ताल्लुकात में आपकी टोन बदल जाएगी या उन ताल्लुकात की टोन बदल जाएगी। कुछ पुरानी आदतें या ख़राब आदतें अब आप छोड़ना चाहेंगे, आदतों को बदलना चाहेंगे, आप अपनी डेली रूटीन को बदलना चाहेंगे। और एनर्जी बड़ी स्ट्रांग है तो आपकी बहुत सारी आदतें, पुरानी आदतें वो अब बदलेंगी। बहुत से लोगों का बिलीफ सिस्टम भी बदल सकता है। कुछ नई चीज़ें, नए ख्यालात, कुछ इनोवेटिव आइडियाज़ आप लोगों के जहनों में आएंगे और आप उन पर काम करेंगे। तो ये अगर हम ये कहें कि ये नई शुरुआत का टाइम होगा, एक नई तरह के कॉन्फिडेंस का टाइम होगा। अपनी शनाख्त बनाना, पैसा कमाना, मोहब्बत के मामलात या ऐसी तमाम डायरेक्शंस सेट करने के लिए बहुत अहम महीना रहेगा। 10 सितंबर का न्यू मून जो है वो वर्गों में आप लोगों के लिए यूं कह लें कि एक तरह का रीसेट का काम करेगा। अगर काफ़ी अरसे से आप लोग सोच रहे हैं कि ज़िंदगी को दोबारा से कैसे शुरू किया जाए, या बहुत से मामलात जो आप लोगों के लिए एक अरसे से अटके हुए हैं तो उनको कैसे बेहतर किया जाए, तो अब उस पर आपकी तवज्जो ज़्यादा रहेगी। आप अपने आप को बेहतर करना चाहेंगे, आप अपने साथ जुड़े हुए मामलात को ठीक करना चाहेंगे। आपके अंदर कॉन्फिडेंस चूँकि बहुत ज़्यादा रहेगा तो इस कॉन्फिडेंस की वजह से आप लोग कुछ बड़े फैसले कर सकते हैं, कुछ ऐसे मुश्किल फैसले कर सकते हैं कि जो ना सिर्फ आपकी अपनी ज़ात के लिए अच्छे होंगे बल्कि आपके साथ जुड़े हुए जो लोग हैं, जो आपके फैमिली मेम्बर्स हैं, जो आपके बच्चे हैं या आपके बहन भाई हैं या जो आपके डिपेंडेंट्स हैं, उनके लिए भी ये आपके जो फैसले होंगे ये बड़े मानी खेज होंगे। तो ये वक्त यूँ कहें कि ये खुद गर्जी का वक्त नहीं है बल्कि एक तरह की सेल्फ रिस्पेक्ट का वक्त भी है। आप लोगों के लिए ये वैसे भी साल की एक सबसे अहम विंडो यहाँ पे खुल रही है और इसी वजह से आप लोगों की ज़ाती ज़िंदगी के अंदर बहुत सी नई चीज़ें भी बनेगी। आपके लिए ये कहिए कि ये कुछ नई बुनियादें बनाने का वक्त है। करियर में तरक्की चाहते हैं, कोई नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, अपनी डेली रूटीन को बेहतर करना चाहते हैं, अपनी फिटनेस पर काम करना चाहते हैं, अपनी शख्सियत के अंदर चेंजेस लाना चाहते हैं, या कोई नया क्रिएटिव प्लान पर काम करना चाहते हैं, या कोई भी आप बड़ा काम शुरू करना चाहते हैं, तो आप लोगों को अब ऐसे तमाम मौके मिलेंगे। नई शुरुआत आप लोग कर सकते हैं। कोई एक छोटा कदम, फिर दूसरा, फिर तीसरा स्टेप, इस तरह आप लोगों के लिए रास्ते खुलते जाएंगे। आप लोगों के लिए अब वो मामलात रुकने वाला सीन नहीं होगा कि आप कहीं फंस गए, तो अब आप लोगों के लिए रास्ते खुलते जाएंगे। जैसे कहते हैं कि एक दरवाज़ा बंद 100 दर खुल जाता है, तो इसलिए अब आप लोगों के लिए दरवाजे खुलना शुरू हो गए हैं। और ये दरवाजे खुलने का मामला मतलब सिर्फ ये नहीं है कि आप लोगों के लिए काम या कारोबार के हवाले से, आपकी अपनी ज़ात के अंदर भी चेंजेस आएंगी। आप लोगों के काम कारोबार भी बेहतर होंगे। अब देखिए, वो तमाम लोग जो कोई भी क्रिएटिव काम करते हैं, जहनी काम करते हैं, तो अब वो जहनी तौर पर ज़्यादा एक्टिव रहेंगे, उनकी सोच बहुत तेज़ होगी, फैसले आप जल्दी जल्दी कर सकते हैं, दूसरों की बातें या दूसरों के लबो लहजे को आप लोग समझ सकते हैं, आसानी से समझ सकते हैं। ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो लिखने पढ़ने का काम करते हैं, एजुकेशन सेक्टर में हैं, यानी टीचर हैं, या आप कोई रिसर्च का काम कर रहे हैं, कोई ऑनलाइन बिजनेस करते हैं, ऑनलाइन ट्रेड कर रहे हैं, या ऐसा कोई भी काम जिसमें आपको नए नए लोगों के साथ मिलना पड़ता है या राबते में रहना पड़ता है, तो आप लोगों के लिए आगे बढ़ने के लिए ये एक बहुत अच्छा टाइम रहेगा। क्योंकि अब लोग आपकी बातों को सुनेंगे भी, आपको पजीराई भी मिलेगी। तो ये वक्त आपको स्टार भी बनाएगा। ख़ास तौर पर वो तमाम लोग जो मीडिया, सोशल मीडिया में काम करते हैं, टिकटॉक पर काम करते हैं या कोई भी, तो अब लोगों की तरफ से आपको तवज्जो मिलेगी।
آپ کی آمدن بھی بڑھے گی، آپ کے جو مالی وسائل ہیں وہ بہتر ہوں گے، لیکن اخراجات بہرحال آپ لوگوں کو کنٹرول میں رکھنے چاہیے، غیر ضروری جگہوں پر آپ کو پیسہ خرچ نہیں کرنا چاہیے۔ اس کے ساتھ ساتھ وہ تمام لوگ جو جاب کر رہے ہیں ان کی سیلری میں بھی اضافہ ہو سکتا ہے، کچھ لوگوں کی سیلری میں اضافہ ہو جائے گا، کچھ لوگوں کے جو ایریئرز ہیں یا رکے ہوئے جو پیسے ہیں وہ ان کو مل جائیں گے، یا پھر کچھ لوگوں کو کام کی جگہ پر صرف تعریف ملے گی، آپ کے کاموں کی تعریف کی جائے گی کہ آپ نے بہت اچھا کام کیا ہے یا بہت محنت کی ہے آپ نے۔ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کس سیکٹر میں ہیں۔ ہاں، اگر آپ کا پروموشن رکا ہوا تھا تو آپ کی ترقی ہونے کے امکانات بھی رہیں گے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کسی سے ناراض ہیں یا کوئی دوسرا آپ سے ناراض ہے تو روٹھوں کو منانے کے لیے بھی یہ ٹائم بہت اچھا رہے گا، اور اگر آپ سنگل ہیں تو 10 سپٹمبر کے بعد آپ لوگوں کی بات چیت بڑھے گی، کوئی نیا تعلق بن سکتا ہے، کسی نئی جگہ پر محبت ہو سکتی ہے، خاص طور پر کوئی یہ کچھ آن لائن ڈیٹنگ یا آن لائن رشتہ تلاش کرنے والا معاملہ کچھ زیادہ نظر آ رہا ہے۔ کچھ ایسا معاملہ ہو سکتا ہے، کوئی ایسا تعلق بن سکتا ہے کہ جس میں تھوڑا آپ کو سفر کرنا پڑ سکتا ہے، کوئی مطلب ایک شہر سے دوسرے شہر یا کسی دوسرے کلچر کے انسان کے ساتھ آپ کا تعلق بن سکتا ہے، کوئی محبت کا تعلق بن سکتا ہے یا کسی کے ساتھ ایسا رشتہ بن سکتا ہے۔ تو محبت میں صرف ہمیں کشش نہیں ہوگی یا فلرٹ قسم کی محبت نہیں ہوگی، بلکہ اس محبت کے اندر گہرائی بھی ہوگی۔ تو یہ سطحی تعلقات نہیں ہوں گے، بلکہ بڑے ڈیپ ایموشنل قسم کا آپ کا تعلق بن سکتا ہے۔ تو چاہے وہ محبت کا تعلق ہو یا پھر اگر آپ کی شادی ہوتی ہے تو وہ بھی بڑی جلدی آپ کچھ ایسے قسم کے گہرے محبت والے ریلیشن میں آپ ڈوب سکتے ہیں۔ اور ہاں، وہ تمام لوگ جو پہلے سے محبت کے رشتے میں ہیں ان کے لیے 26 سپٹمبر کے آس پاس بڑی اچھی ڈسکشنز رہیں گی۔ کچھ پرانے معاملات، کچھ پرانے مسائل دوبارہ سے سامنے آ سکتے ہیں، لیکن پرانے مسائل کا مطلب یہ نہیں ہے کہ کوئی لڑائی جھگڑا نہیں، بلکہ ان مسائل کے حل کی طرف آپ لوگ جائیں گے۔ آپ لوگ ویسے بھی بڑے پریکٹیکل لوگ مانے جاتے ہو، تو آپ لوگ اب ایسے مسائل کا حل تلاش کریں گے۔ اور وہ تمام لوگ جو 23 اگست سے 2 سپٹمبر کے درمیانی عرصے میں پیدا ہوئے ہیں، ایسے لوگ مہینے کے شروع میں سپٹمبر کے یوں کہہ لیں کہ پہلے 10 دنوں میں بڑے گیونگ نیچر کے رہیں گے، دوسروں کا بڑا خیال رکھیں گے، بڑی کیئر کریں گے، اور لوگ بھی آپ کی طرف اٹریکٹ ہوں گے۔ آپ کو کچھ تحفے تحائف بھی مل سکتے ہیں، یا کسی خاص انسان کی توجہ اگر آپ لینا چاہتے ہیں یا کسی سے ملنا چاہتے ہیں تو وہ بھی آپ لوگ ایسی توجہ لے سکیں گے یا آپ کو وہاں سے محبت مل سکتی ہے۔ لیکن 2 سپٹمبر تک پیدا ہونے والے لوگ 26 سپٹمبر کے بعد آپ لوگ کچھ زیادہ بے چین رہ سکتے ہیں، کچھ ایموشنل سٹریس آپ کو ہو سکتا ہے، ایک ہی وقت میں آپ کئی چیزوں میں پھنس سکتے ہیں۔ اور دوسری طرف وہ تمام لوگ جو 3 سپٹمبر سے 12 سپٹمبر کے درمیان پیدا ہوئے ہیں، وہ سپٹمبر کے آغاز میں فزیکلی بڑے ایکٹیو رہیں گے، آپ لوگوں کے اندر انرجی بڑی رہے گی، جاگنگ کریں گے، بھاگ دوڑ کریں گے، ایکسرسائز والے کام کریں گے، آپ لوگوں سے ملیں گے، مذاکرات کریں گے، نئی پلاننگ کریں گے، نئے رابطے بنائیں گے، نئے لوگوں سے ملیں گے۔ تو یہ تمام چیزیں یا جتنی بھی ایکٹیویٹی ہے یا فزیکل ایکٹیویٹی ہے، یہ کہیں نہ کہیں آپ کے کاموں میں آپ کا یوں کہہ لیں کہ آسانیاں بھی لے کر آئے گی۔ اور اس کے بعد وہ تمام لوگ جن کی پیدائش 13 سپٹمبر سے 22 سپٹمبر کے درمیان ہے، ان لوگوں کے لیے یہ جو پہلے 3 ہفتے ہیں سپٹمبر کے، یہ تو خاص طور پر بڑے ایکٹیو رہنے والے ہیں۔ اس عرصے میں آپ لوگ ذہنی طور پر بہت ایکٹیو رہیں گے، اور خاص طور پر اگر آپ کوئی بھی ایسا کام کرتے ہیں کہ جس میں آپ کو ذہنی تخلیقی کام کرنا ہوتا ہے تو آپ لوگوں کے لیے یہ ٹائم زیادہ اچھا رہے گا۔ کریٹیو لوگ زیادہ آپ پیسہ بنا سکتے ہیں، اپنی پہچان بنا سکتے ہیں، اور آپ لوگوں کو چیزوں کو انالائز کرنے میں بھی آسانی ملے گی۔ آپ لوگوں کو یہ کم از کم سمجھ آ جائے گی کہ کون سے لوگ آپ کے حق میں ہیں اور کن لوگوں سے آپ نے پیچھا چھڑانا ہے۔ تو یہ آپ لوگوں کے معاملات انشاءاللہ کچھ اس طرح کے بنتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ویسے آپ کو اپنی صحت پر بھی توجہ دینی چاہیے، اپنی ڈیلی روٹین پر بھی کام کریں، اپنی صحت کا خیال رکھیے گا، کیونکہ صحت آخری ہفتے میں تھوڑی آپ کی گڑبڑا سکتی ہے۔ تو جب بھی کسی انسان کی زندگی میں بڑی چینجز آتی ہیں، بڑی تبدیلیاں آتی ہیں، تو وہ اپنے ساتھ بہت سارے چیلنجز بھی لے کر آتے ہیں، لیکن یہ تبدیلیاں آپ لوگوں کے لیے انشاءاللہ بہت اچھی اور پازیٹیو ثابت ہوں گی لانگ رن میں۔
और अगर आप अपना बर्थ चार्ट बनवाना चाहते हैं, पर्सनल कैलकुलेशंस लेना चाहते हैं, आप कहीं शादी करने वाले हैं या रिश्ता तय करना चाहते हैं और उसके लिए आप कंपैटिबिलिटी चेक करवाना चाहते हैं, तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। स्क्रीन पर ईमेल एड्रेस दिया हुआ है, व्हाट्सएप नंबर दिए हुए हैं, आप हमें रब्ता कर सकते हैं। उसके लिए आप फीस पे करेंगे, अपनी बर्थ डिटेल शेयर करेंगे और हम आपको डिटेल्ड रीडिंग दे देंगे। जाते जाते दुआ है बहुत खुश रहें, खुशियाँ बांटते रहिए। अल्लाह हाफिज।